अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज हुमा। वेलकम टू माय चैनल क्रिएटिविटी एजुकेशन फैकल्टी। आज आपके सामने एमयू और जामिया मिलिया इस्लामिया की क्लास 9 के स्टूडेंट के लिए नेक्स्ट चैप्टर लेकर आई हूँ, सबक नंबर 8, चचा कबाबी वाले। और स्टूडेंट कैसे हैं आपकी, क्लास वाइज आपकी कैसी चल रही है स्टडी? आई होप सो अच्छी चल रही होगी। इस वीडियो के थ्रू आपको एक और इन्फॉर्मेशन दे दूँ चैप्टर से पहले कि मेरा लाइव सेशन का नया बैच स्टार्ट हो रहा है। आप लोग जल्दी से ज्वाइन कीजिए। और डेली बेस पे क्लास तो चल ही रही है हमारी, डे बाई डे फ्री लेक्चर जो है वो आप हमारे चैनल के थ्रू हमसे पढ़ सकते हैं। लेकिन लाइव सेशन के थ्रू आप हमसे बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। 1 से 1.5 घंटे की डाउट क्लियर के साथ एक एक पॉइंट को हम लेकर चलेंगे, तो वो भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूँ इस वीडियो के थ्रू। चलते हैं आगे। चचा कबाबी वाले की स्टोरी है, जो कि एक मशहूर हमारे कबाबी चचा थे दिल्ली के, जिन्होंने अपनी जिंदगी में कैसे कबाब बेचे, किस औहदे से और किस मसरत से और किस जोश के साथ और अपने उसूलों के साथ, ये भी मैं कहूँगी अपने उसूल बनाए उन्होंने, और किस तरीके से वो मशहूर थे और मशहूर हुए अपने उसूल के थ्रू। तो उसी स्टोरी को हमें इसमें बताना है मुझे आपको, और उसकी जो अदर चीजें हैं वो भी कराती हूँ। ठीक, चचा कबाबी दिल्ली वाले जामा मस्जिद की फुलवारी वाले चबूतरे के नीचे पेड़ी पर जहाँ कोई दुकानदार नहीं बैठता था, शाम के 5-6 बजे एक कबाबी साहब दुकान लगाया करते थे। दिल्ली के जो थे जामा मस्जिद की फुलवारी वाले चबूतरे पे कोई भी नहीं बैठा करता था, लेकिन जो एक दुकानदार नहीं बैठता था वो शाम के वक्त 5 बजे एक कबाबी चचा आते थे, साहब दुकान लगाया करते थे और रात के 12 और 1 बजे तक कबाब बेचते थे। उनका नाम मुझे मालूम नहीं, लेकिन चचा कबाबी कहलाते थे। उनका अपना कोई नाम मशहूर नहीं है, लेकिन कबाब के नाम से वो मशहूर हो गए, तो चचा कबाबी कहने लगे सब। चचा कबाबी कदर 1857 के 10-12 साल बाद पैदा हुए होंगे, और 1947 में चंद साल कबल इंतकाल कर गए। दिल्ली के सीख के कबाब और गोले के कबाब मशहूर हैं। चचा कबाबी दिल्ली के मुमताज कबाबी थे। कबाब बनाने का एतबार से भी और अनोखी तबीयत के एतबार से भी कबाब बनाने के कमाल पर उन्हें बड़ा घमंड था, और तबीयत का अनोखापन तो इस आया है कि अपने लिए वो जगह इंतखाब ही की जहाँ गाहक को आना हो तो जामा मस्जिद के जुनूबी दरवाजे की तरफ आए। यानी कि उनकी जो अपनी वो थी कि वो जहाँ बैठते थे वहीं आए, और वहां पर उनके अपने उसूल थे। और वो क्या क्या उसूल थे वो मैं आपको बताती हूँ। ग्राहकों को बारी बारी कबाब देते, अगर उनका अव्वल मर्तबा तशरीफ लाए हैं तो उनकी तबीयत से वाकिफ नहीं है और दूसरे ग्राहकों की नस्बत आपकी हैसियत बुलंद है, साफ सुथरा पहनते हैं, तांगा या मोटर रोक कर कबाब खरीदने उतर पड़े हैं। आपने ख्याल किया कि मुझे तरजीह दी जाए, यानी कि मुझे ये क्या कहेंगे कि मुझे जो है इम्पोर्टेंस पहले दी जाए। अगर आप मोटर में या उसमें हैं और आप अच्छे से कपड़े पहने हुए हैं, एक अच्छा स्टाइल है आपका, और आप सोचते हैं कि मुझे इम्पोर्टेंस पहले दी जाए, तो उनका क्या रिएक्शन था वो देखिए। हाथ बढ़ाया, रुपए थमाए और फरमाया 1.5 रुपए के कबाब। जरा जल्दी जल्दी का लफ्ज सुनते ही चचा कबाबी का मिजाज बिगड़ जाया करता था। वो रुपए वापस कर देते और कहेंगे हुजूर जल्दी है तो किसी और से ले लीजिए। यानी कि आप अगर मोटर से उतर रहे हैं या फिर आप टांगे से उतरे और अच्छे कपड़े पहने हो और आप सोचते हैं मुझे तरजीह ज्यादा दी जाए, इंपॉर्टेंस पहले दी जाए, तो वो ये कहते थे कि नहीं, आपको जल्दी है तो आप कहीं और से ले लीजिए। आपको वैसे ही सबके लाइन के साथ अकॉर्डिंग चलना है और वैसे ही आपको कबाब मिलेंगे। ये उनके उसूल थे। और भी बहुत सारे उसूल हैं, आगे बढ़ती हूँ मैं आपको। हुजूर जल्दी है तो किसी और से ले लीजिए, वो उनका ये कहना था कि अगर आपको जल्दी है। एक रोज एक जरा जिंदा दिल से शख्स चचा कबाबी से उलझ गए। उन्होंने चचा कबाबी से इस क़ितरे पर फिरका जड़ दिया कि भाई और से ही ले लेंगे, अल्लाह ने तुम्हारे कबाबों से बचाया, न जाने हजम होते या कोई आफत ढाते। चचा कबाबी तिलमिला उठे और कहने लगे हुजूर कबाबों में वो मसाला डालता हूँ जिसे मसद बुखार पर लथेड़ दो तो खुल कर गिर पड़े। मेरे कबाबों से आपको तकलीफ पहुंच जाए तो अस्पताल तक का खर्चा दूंगा, लेकिन कबाब जल्दी नहीं दे सकता। जल्दी में कबाब तो कच्चे रह जाते हैं और जल जाते हैं और दूसरे ग्राहकों का हक भी छिनता है, और पहले आया है कबाब उसे पहले मिलने चाहिए। यानी कि एक शख्स उलझ गया उनसे और वो कहने लगा
ٹھیک ہے لے لیں گے، آپ کے کبابوں سے بچائے اللہ، نہ جانے کیسے ہوں گے، ہضم ہوئے نہیں ہوئے اور اسپتال۔ اب وہ دل میں نہ اٹھے اس چیز پر کہ وہ کہنے لگے کہ دیکھو بھائی میں ایسا مسالہ نہیں ڈالتا ہوں جو ہو جائے، اور جو ہے میرا میں ایسے کچے لتھیڑ کر کباب نہیں دیتا ہوں، میں اچھے سے سیک کر اور کوئی کسی کو بھی تکلیف نہ ہو ایسے مسالے ڈالتا ہوں، اتنی ہر چیز کوانٹٹی جو ہوتی ہے وہ اچھی ہوتی ہے، کوالٹی بھی اچھی ہوتی ہے، کوانٹٹی بھی اچھی ہوتی ہے، اور سیک کر خوب اچھے سے دیتا ہوں، اور اگر پھر بھی اگر کچھ ہوگا تو اسپتال تک کا خرچہ دوں گا۔ انہوں نے یہ کہا، لیکن آپ کہیں کہ پہلے دے دو تو آگے جو کھڑے ان کا حق مار کے نہیں دوں گا، لائن وائز آنا پڑے گا، حق کے ساتھ آنا پڑے گا، انہوں نے یہ بولا۔ چچا کبابی دھونس نہیں برداشت کرتے تھے اور اپنے اصول کے مقابلے میں تعلقات کو بھول جاتے تھے، عزیز اور دوست بھی ان سے بغیر باری کے کباب نہیں لے سکتے تھے۔ آپ چاہیں ان کو سلام کیجئے، جواب دیں گے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پانوں کے ڈبے سامنے رکھ دیجئے، بے تکلف پان کھا لیں گے، زرد خود مانگیں گے، لیکن ناممکن ہے کہ سلام یا پان سے چچا کبابی پگھل جائیں، کباب باری ہی پر ہی دیں گے۔ ایک دفعہ میری موجودگی میں 13-14 برس کا ایک لڑکا آیا اور بولا، اب جو ہے وہ آپ اگر انہیں پان وغیرہ دیں گے یا جو بھی چیز کی وہ شوقین ہے وہ کھلائیں گے، لیکن آپ چاہیں کہ اس چیز سے وہ پگھل جائیں اور آپ کو کباب جلدی دے دیں گے، آپ انہیں جانتے ہیں لیکن وہ پھر بھی نہیں پگھلیں گے، 4 پیسے کے کباب دے دو۔ چچا کبابی نے کہا، نہیں بھائی میں تجھے کباب نہیں دوں گا۔ اب وہ لڑکا سر ہو رہا ہے اور خوشامد کر رہا ہے، چچا کبابی انکار پر انکار کیے جاتے ہیں۔ جب بہت دیر سے اسے حجت بازی میں گزر گئی تو کسی نے ہمت کر کے پوچھ لیا، چچا کیا بات ہے، اسے کباب کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ کہنے لگے، میاں یہ پیسہ چرا کر لاتا ہے، گھر سے لاتا ہو یا کہیں اور سے، روز 4 پیسے کے کباب کھا جاتا ہے یہیں بیٹھ کر، دیکھو نا اس کی صورت، جا بیٹھا جا بیٹا جا، عادت کہیں جا کر بگاڑ، میں 4 پیسے کی خاطر تجھے تباہ نہیں کروں گا۔ اب وہ جو آتا تھا روز ڈیلی 4 پیسے لے کر، تو وہ سمجھ رہے تھے کہ یا تو چوری گھر سے کر کے لا رہا ہے یا باہر سے کر کے لا رہا ہے۔ جو لوگ ان کی دکان پر تازہ اور گرم کباب کھا لیتے تھے ان سے خوشی ہوتی تھی، پیسے تھامے اور بتا دیجئے، اوپر جامع مسجد کی دالان میں انتظار کر رہا ہوں، کباب بھیج دینا، آواز دے دینا۔ ایسے لوگوں کو کباب گھی سے بگھڑتے، کبابوں میں بھیجا ملاتے، پیاز پودینہ اور ہری مرچیں چھڑکاتے اور اپنے آدمی کے ہاتھ اس کو یہ کباب بھیجا کرتے، پہنچا دیا۔ اللہ بخشے مولانا رشید بخاری کو چچا کبابی کے ہاتھ کے کباب بے حد مرغوب تھے، وہ میرے ساتھ ہوتے تو میں بھی جامع مسجد چلا جاتا اور وہیں کباب منگا لیتا تھا۔ تازے کبابوں کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ جو یہ لکھا ہے ملا واحدی نے لکھا ہے، اس کے جو رائٹر ہیں وہ ملا واحدی ہیں۔ تو یہ تھے ہمارے چچا کبابی والے۔ اب اس کے جو امپورٹنٹ سوال جواب ہیں وہ بھی میں آپ کو ریڈ آؤٹ کراتی ہوں۔ ٹھیک، سب سے پہلا میرا سوال ہے اس میں، چچا کبابی دلی والے اپنی دکان کہاں لگایا کرتے تھے؟ تو چچا کبابی دلی والے اپنی دکان جامع مسجد کے پھلواری والے چبوترے کے نیچے بڑی زمین پر ایک کباب کی دکان لگایا کرتے تھے۔ سیکنڈ ہے، چچا کبابی کس وقت سے کس وقت تک اپنی دکان لگاتے تھے؟ تو جواب ہے، چچا کبابی شام کے 5-6 بجے سے لے کر رات کے 12 بجے تک کباب بیچتے تھے۔ تھرڈ ہے میرا، چچا کبابی کس وجہ سے مشہور تھے؟ تو چچا کبابی کباب بنانے اور انوکھی طبیعت رکھنے کی وجہ سے مشہور تھے۔ فورتھ ہے میرا، چچا کبابی کو کس بات پر گھمنڈ تھا؟ چچا کبابی کو کباب بنانے کے کمال پر گھمنڈ تھا۔ تو آئی ہوپ سو آپ نے یہ چیپٹر بہت اچھے سے سمجھ لیا ہوگا۔ تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب تو کر ہی دیں گے آپ، مجھے معلوم ہے، لیکن آپ میرے چینل سے جڑیے، لائیو سیشن کے تھرو جڑیے، اور کیسا لگتا ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ، پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ چیپٹر کے لیے۔